बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, नेक्स्ट इज़ द मोनो अल्फ़ाबेटिक साइफरिंग एल्गोरिथम। अच्छा, अब rather than shifting the alphabet, could shuffle jumble the letters arbitrarily. Each plain text letter maps a different random ciphers, hence key is 26. अच्छा, अब इसमें अगर आप सर देखें, स्क्रीन शेयर नहीं है अभी तक। अच्छा स्क्रीन शेयर नहीं है, ठीक है, मैं स्क्रीन को शेयर कर देता हूँ। अच्छा, अब इस केस में अगर, अच्छा इसमें जो इशू था यहाँ पर, अगर मैं आपको सीजर साइफर में देख लूँ कि मीट मी आफ्टर टू, तो देखें ना, यहाँ पर फ्रीक्वेंसी डबल ई की 2 है, तो यहाँ पर डबल एच 2 टाइम्स आया है। इसी तरह यहाँ पर ई है, यहाँ पर ई है, यहाँ पर ई है। तो देखिए वही मतलब जो, ठीक है कि लेटर्स तो बदल गए, लेकिन हर टाइम एक ही लेटर के साथ इसको चेंज किया गया है। तो इसका जो डिसएडवांटेज है वो ये हो जाता है कि मतलब बंदा आराम से इसको डिटेक्ट कर सकता है कि मतलब ऐसे कौन से अल्फाज है कि जो डबल एच के साथ सेंटर में आते हैं, तो नहीं है तो वो फिर डबल ए डबल बी डबल सी इस तरह से, तो वो इसको डिटेक्ट कर सकते हैं। तो इस मसले को सॉल्व करने के लिए दूसरा अलगोरिदम जो है वो डिफाइन किया गया, दैट इज़ नोन एज द मोनो अल्फ़ाबेटिक साइफर। अच्छा, अब इसमें होता क्या है कि हर एक टेक्स्ट को, चल मैं इसको थोड़ा सा सेट कर लेता हूँ ताकि सॉरी, ताकि आपको ये सीक्वेंस ज़रा मतलब प्रॉपर लगे, ठीक है। हर एक लेटर को किसी भी दूसरे लेटर के साथ रैंडमली चेंज किया गया है, यानी वहाँ पर तो पासवर्ड 1 2 या 3 इस तरह से कोई था। अब इसमें जो है पासवर्ड जो है ये सीक्वेंस है कि ABC अप टू Z लिखा गया है, ए को डी से रिप्लेस किया गया है, बी को के साथ, सी को वी के साथ, मतलब हर एक अपनी मर्ज़ी से कर सकता है। सिर्फ सेंडर और रिसीवर के पास ये सीक्वेंस होगा कि ए बी सी डी ई को किस लेटर के साथ चेंज किया गया है। तो अब अगर इसके हिसाब से हम देखें कि जो साइफर टेक्स्ट है वो क्या होगा, तो अगर हमारे पास ये एक सीक्वेंस है, यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूँ, ठीक है, ताकि थोड़ा सा हमें ये ज़्यादा क्लियर नज़र आ जाए, ठीक है, तो फिर ज़्यादा मतलब ये बेहतर होगा। अब ए को डी से रिप्रेजेंट किया गया, के बी को के साथ, सी को वी के साथ, एंड सो फॉर। अब अगर हम यहाँ पर आई को देख लें तो आई को रिप्लेस किया है डब्ल्यू के साथ, इसी तरह वगैरह वगैरह। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास है, इफ़ वी विश टू रिप्लेस लेटर्स, ये हमारे पास एक प्लेन टेक्स्ट है, ब्लैंक स्पेसेस को इग्नोर किया है हमने, ठीक है ना। तो आई, तो आई को हमने डब्ल्यू से रिप्लेस किया है। एफ है तो उसको आई से हमने रिप्लेस किया, डब्ल्यू है तो डब्ल्यू आप देखें यहाँ पर आर के साथ हमने रिप्लेस किया है, देखें यहाँ पर, ठीक। इसी तरीके से ई जो है हमने एफ के साथ रिप्लेस किया है। तो हर एक लेटर को एक डिफरेंट लेटर के साथ रिप्लेस किया गया है। अब अगर हम इसको देख लें कि कोई और बंदा अगर ये करता है, तो जिसके पास ये सीक्वेंस नहीं होगा, तो वो फिर इसको डिक्रिप्ट नहीं कर सकेगा, क्योंकि वहाँ पर तो मैंने आपसे कहा कि बड़ा सिंपल है कि एडिंग 1 2 3 एंड सब्ट्रैक्टिंग 1 2 3 यू गेट द प्लेन टेक्स्ट बैक। अब यहाँ पर अगर आपके पास देखें ये वाली सीक्वेंस हो यहाँ पर जो गिवन है, तो अब डब्ल्यू को
کہ ایک بجائے ایکچول جو ٹیکسٹ ہے وہ کیا ہے. تو اگر آپ کے پاس یہ نہیں ہوگا تو یہ پاسبل نہیں ہوگا. اب دیکھیں ڈبلیو کے بجائے آئی ہے، آئی ہے تو آئی کی بجائے ایف ہے، آر ہے تو آر کی جگہ پر یہاں پر کیا ہے؟ ڈبلیو ہے. ایف ہے تو ایف کی بجائے یہاں پر ای ہے. تو اس طرح ہر ایک لیٹر کو دوسرے سے ریپلیس کیا گیا. تو جو ایشو یہاں پر تھا اس کو ریزالو کیا گیا. یعنی جو یہاں پر جو ایشو تھا ہمارے پاس سیزر سائفر میں، تو اٹ ہیز بین ریزالوڈ اوور ہیئر. اب جو بھی مطلب پارٹیز ہوں گی تو ان کے پاس پلین ٹیکسٹ سائفر ٹیکسٹ کا یہ سیکوینس ہونا چاہیے تاکہ وہ پھر جائے اور اس کے ساتھ وہ کمپیئر کر لے اور اس کی جگہ اچھا میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتا دوں کہ اٹ واز اے ویری کامن اپروچ دیٹ واز یوز ان ورلڈ وار فرسٹ اینڈ ورلڈ وار ٹو. اب اس کے لیے کیا تھا، اگر آپ ٹائپ رائٹر کو لے لیں تو ٹائپ رائٹر میں اس طرح سے کیا گیا تھا کہ ٹائپ رائٹر کے جو کیز ہیں جدھر ہم پنچ کرتے جس طرح کی بورڈ ہمارا ہوتا ہے، اور اس کے جو لیورز ہیں ان کو آپس میں مس پلیس کیا گیا تھا. مثلا اگر آپ یہاں پر اے کو پریس کرتے تو وہ ادھر ڈی لکھتا، یہاں پر اگر آپ بی کو لکھتے تو ادھر وہ کے کو لکھتا. مطلب اس طریقے سے ان کو ریپلیس کیا گیا. تو مطلب جو بھی مطلب ڈکرپشن ٹائپ رائٹر تھا تو وہ جس کے پاس ہوتا، تو اگر وہ ادھر ڈی لکھتا تو ایکچولی وہ پھر وہاں پر اے لکھا جاتا. آئی تھنک یو آر انڈرسٹینڈ جو لیور ہے، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے مطلب آپ اس کو ڈیکرپٹ کر سکتے تھے. تو ظاہر ہے کہ چونکہ کمپیوٹر تھا نہیں ورلڈ وار فرسٹ میں اور ورلڈ وار ٹو میں، ٹھیک ہے، تو پھر مطلب اس طرح کے ڈفرینٹ جو اکوپمنٹس ہیں وہ اس کے لیے بنائے گئے تھے. تو مانو الفابیٹک سائفرنگ میں ہم کیا کرتے ہیں کہ الفابیٹس کو کسی بھی دوسرے الفابیٹس کے ساتھ رینڈملی ریپلیس کر لیتے ہیں. اب یہاں پر ہمارے پاس نمبر آف کیز 26 فیکٹوریل بن جاتی ہے. تو اگر ہم 26 کا فیکٹوریل لے لیں تو اٹ از اے ویری ویری بگ فگر. تو یہ 4 × 10⁻26 تقریباً یہ آ جاتا ہے، جو کہ ایک بہت بڑا فگر ہے، ٹھیک ہے. اور اس کو بریک کرنا بھی تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، پولینومیل ٹائم. تو اب اس کا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بڑا ایک سیکیور الگوریدم ہے. مثلا اگر پچھلے الگوریدم میں میکسیمم 26 آپ کے پاس پاس ورڈز ہو سکتی تھی، تو یہاں پر 26 فیکٹوریل پاس ورڈز آپ کے پاس آ گئی. تو اب اس طریقے سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس کے نسبت بڑا سیکیور ہے. لیکن اب مسئلہ کیا ہے کہ یہاں پر ہیکرز دیکھتے ہیں کہ لینگویج کیریکٹرسٹکس کیا ہے. تو انگلش کی اگر کیریکٹرسٹک ہم لینگویج لے لیں تو اس کے لیے ہمارے پاس ایک فریکوینسی چارٹ ہے کہ اے جو ہے اس کی فریکوینسی نارملی ٹیکسٹ میں یہ ہوتی ہے، بی کی یہ، سی ڈی ای ایف. تو واولز جو ہے سب سے زیادہ فریکوینٹلی آتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو دوسرے کیریکٹرز ہیں وہ نسبتاً کم آتے ہیں. تو جب اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو پھر جو کرپٹ انالسٹ ہے اس کو انگلش کریکٹرسٹکس کے ساتھ وہ کمپیئر کر لیتا ہے کہ سے فار ایگزامپل زیڈ کی فریکوینسی آپ کے پاس 8.167 آ گئی، تو زیڈ کی فریکوینسی تو نارملی بہت کم ہے، 0.074 ہے. تو وہ سمجھ لیتا ہے کہ 8.617 اگر آ گئی تو مینس کہ یہ زیڈ نہیں، ایکچولی یہ اے ہے. اسی طرح اگر اے کی فریکوینسی جو ہے وہ 0.074 آ گئی تو یہ کہے گا کہ یہ اے نہیں ہے، ایکچولی یہ زیڈ ہے. تو اس طریقے سے وہ پھر اپروچ کرتا ہے کسی بھی کیریکٹر یا کسی بھی سائفر ٹیکسٹ کو ڈیکرپٹ کرنے کے لیے. تو یہ بھی آسان طریقہ نہیں ہے، اٹ از آلسو اے ویری ڈیفیکلٹ میتھڈ. لیکن کرپٹ انالسٹ کو کلو مل جاتا ہے کہ میں اس کو بریک
कर सकता हूँ। तो वो तो इसको देखता है कि मतलब मैं किस तरीके से सक्सेसफुली इसको ब्रेक आउट कर सकता हूँ। अच्छा, नाउ तो यही बात यहाँ पर मतलब इसने ये लिखी हुई जो बात मैंने आपके साथ वो कर ली, ठीक है। यूजेस इन क्रिप्ट एनालिसिस की कंसेप्ट मोनो अल्फाबेटिक सब्स्टिट्यूशन साइफर डू नॉट चेंज द रिलेटिव लेटर फ्रीक्वेंसी, लेटर की फ्रीक्वेंसी को चेंज नहीं करती, ठीक। डिस्कवर्ड बाय अरेबियन साइंटिस्ट इन द 9th century, कैलकुलेट लेटर फ्रीक्वेंसीज फॉर साइफर टेक्स्ट, compare counts plots against the known values. If Caesar cipher, look for a common peaks through a peak A E I, तो ये ट्रिपल, ठीक है ना, नो पेयर, ठीक है, रिसेट। अब ये देखें ना, इस तरह से वो आ गए कि मतलब इसकी वो फ्रीक्वेंसी क्या आती है, ठीक है ना। तो वो उस हिसाब से जो है वो देखता है कि इसका जो रिलेवेंट टेक्स्ट है वो क्या हो सकता है। फॉर मोनो अल्फ़ाबेटिकल मस्ट आइडेंटिफाई 8 लेटर टेबल्स ऑफ कॉमन डबल ट्रिपल लेटर्स हेल्प, ठीक है कि अल्फ़ाबेट्स ए बी सी तो वो तो हमें इससे पता चल गया, लेकिन अब हम ये देखते हैं कि आई के बाद एफ़ वो कितना फ्रीक्वेंटली आता है, डबल ई कितनी वो आता है, ठीक है। इसी तरह जो है एस टी यानी फर्स्ट एस टी ये कितनी बार आता है, ठीक है ना। तो डबल कैरेक्टर्स की, इसी तरह ट्रिपल कैरेक्टर्स की वो फ्रीक्वेंसी देख लेता है और उसके मुताबिक वो फिर इस पूरे चार्ट को देखता है कि अब इसके मुताबिक कोई सी वैल्यू जो है वो बेटरली फिट हो सकती है। तो ठीक है कि एक लिहाज से बहुत सिक्योर मेथड है, लेकिन जो क्रिप्ट एनालिस्ट है उसको ये क्लू मिल जाता है कि इस तरीके से मैं इस टेक्स्ट को ब्रेक कर सकते हैं। ओके, नो, अब देखिए वही है यहाँ पर कि हमारे पास एक साइफर टेक्स्ट है, तो साइफर टेक्स्ट है तो इसके ऊपर इन्होंने यही फ्रीक्वेंसी पर अप्लाई की हुई है, ठीक है, और उससे फिर ये पूरी प्लेन टेक्स्ट को रिकवर किया गया। तो मतलब वही मैं कहता हूँ कि आसान तरीका तो नहीं है, लेकिन ये है कि इट गिव्स यू अ वे टू ब्रेक द की। जी मुख्तियार, कोई मसला है? हाँ, कोई मसला है? हाथ रेस किया है तो रेस का मतलब ही कि कोई क्वेश्चन कर रहा है ना। चलो ठीक है। अच्छा, now let's proceed. The next one is the Playfair cipher. अब ये जो मसला यहाँ पर आ रहा था, अब इसको प्लेफेयर साइफर में रिज़ॉल्व करने की कोशिश की गई है। तो टेक्निक जो है बहुत ज़बरदस्त है, ठीक है। यहाँ पर मैंने यूट्यूब का लिंक भी दिया हुआ है, यहाँ पर इसकी फुल डिटेल अवेलेबल है, मैं यहाँ पर आपको समझाऊँगा, ठीक है। आप लोग भी समझने की कोशिश करें। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आपको यहाँ पर समझ नहीं आती तो फिर इस लिंक पर जाकर आप वहाँ से भी इसको देख सकते हो। ये लिंक जो है मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर कर देता हूँ ग्रुप में भी, और यहाँ पर भी मैं इधर शेयर कर देता हूँ, ठीक है ना। सॉरी, अच्छा ज़रा अपनी अटेंडेंस भी आप लोग सेंड कर लें। हाँ, और ये लिंक मैंने आपके साथ शेयर की, तो बेशक आप इसको बाद में भी देख सकते हो। मैं यहाँ पर इसको ग्रुप में भी शेयर कर देता हूँ, ठीक है।
اچھا جو یہ لنک ہے اس کو میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. کدھر چلا گیا یہ چیٹ؟ ٹھیک ہے، تو آپ اس کو یہاں سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہو جو پلے فیئر سائفر. بہرحال میں ادھر آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. ٹھیک ہے، سو پلے فیئر سائفر. Not even the large number of keys in a mono-alphabetic cipher provides security. ہم نے یہ کہا کہ اگر ہمارے پاس نمبر آف کیز بہت زیادہ تو شاید ہمیں سیکیورٹی مل جائے. تو اس نے بھی مسئلہ کر دیا. فریکوینسی انالیسس جو ہے اسٹیٹسٹیکل انالیسس اس کے بیس پر وہ فیل ہو گیا. ٹھیک ہے، تو اب ہم کیا کہتے ہیں کہ ایک اور ٹیکنیک کو ہم دیکھ لیں کہ جو شاید بیٹر ورک کر سکے. So one approach to improve security was to encrypt multiple letters. The Playfair cipher is an example. مطلب ہم کیا کرنا چاہتے ہیں کہ اب اس فریکوینسی کو ڈسٹرب کرنا چاہتے ہیں. Invented by Charles Wheatstone in 1854 but named after his friend بیرون پلے فیئر. یہ اس نے ایڈاپٹ کیا تھا. ٹھیک، کیا ہوتا ہے اس میں کہ دیر از اے میٹرکس آف لیٹرس آف سائز 5x5 based on the keywords fill in the letters of the keyword sends duplicates fill rest of the matrix with other letters. اچھا اب دیکھیں میں ادھر آپ کو تھوڑا سا طریقہ بتا دوں کہ پاسورڈ اس نے لیا ہے MONARCHY. ایک وہ اس نے لیا میٹرکس 5x5 کا. اس نے اس میں یہ پاسورڈ لی تھے MONARCHY مونارکی. اب اس کے بعد مزید ان کیریکٹرس لیٹرس کے علاوہ ادر لیٹرس کو وہ یہاں پر لکھ لیتا ہے. مثلا بی نہیں ہے تو بی کو لکھ لیتی ہے لیا, ڈی ہے اس کو لکھ لیا, ای ہے, ایف جی, اچھا ایچ چونکہ ہے تو اس نے نہیں لکھا, آئی اور جے نہیں ہے تو اس نے لکھ دیا, کے ایل, اچھا ایم این اور او, ایم این اور او تینوں یہاں پر موجود ہے تو یہ تینوں نہیں لکھے. پھر پی, پھر کیو, آر, ایس, ٹی, یو, وی, ڈبلیو, ایکس, وائی اور زی. اس طریقے سے وہ سب کو لکھ لیتا ہے. اچھا اب ہوتا کیا ہے, اب ہوتا یہ ہے کہ اگر اب اس کے پاس ایک پلین ٹیکسٹ آ گیا تو اب اس کو یہ انکرپٹ کرنا چاہتا ہے, تو اس کو یہ کیسے انکرپٹ کرے گا, اس کے لیے یہ رولز ہے. دا پلین ٹیکسٹ از انکرپٹیڈ 2 لیٹرز ایٹ اے ٹائم, یعنی ایک ٹائم میں 2 لیٹرز کو انکرپٹ کرے گا. If a pair is repeated letter, insert filler like x. اگر ریپیٹڈ ہے تو اس کی جگہ پر x کو ڈال دیں, یعنی اگر وہ ڈبل آتا ہے. So if both letters fall in the same row, replace each with a letter to the right, wrapping back to start from the end. If both letters fall in the same column,
replace each letter with the letter below it, again wrapping to top from the bottom. Otherwise, each letter is replaced by a letter in the same row and in the column of the other letters of the pair. अब इसके मुताबिक फॉर एग्ज़ाम्पल मैं ये एक ले लेता हूँ, ठीक है ना, REST ORF, ये फॉर एग्ज़ाम्पल जो अल्फाज है, अब मैं इसको एनक्रिप्ट करना चाहता हूँ इसके मुताबिक, ठीक। इसको देखिए मैंने रेड कर दिया, तो मैं इसको क्या करूँगा, दो में डिवाइड करूँगा, यानी RE का एक पेयर बनाऊँगा, ST का दूसरा और OF का तीसरा पेयर में बनाऊँगा। तो ये मेरे पास क्या है, प्लेन टेक्स्ट है। सही। अब इसको मैं एनक्रिप्ट करता हूँ, तो एनक्रिप्ट करने के लिए मेरी सांस फूल गई है। मैं क्या लिखूँ, देखूँगा कि R और E का पहला पेयर मैं ले लेता हूँ, तो मैं देखता हूँ कि R कहाँ पर है, तो देखें यहाँ पर ये R है, हाँ, और E जो है यहाँ पर है। तो अब अगर हम इसका इंटरसेक्शन देख लें, ये थोड़ा सा मैं 1-2 मिनट में आता हूँ, ठीक है। अच्छा, 1-2 मिनट में आता हूँ मैं, थोड़ा सा, ठीक है। ठीक, अब इसी तरीके से इस लाइन को मैं लेकर ऐसे भी ड्रा कर लेता हूँ, देखिए ये आई थिंक कि आपको नज़र आ रही है। तो अब अगर हम इसको देख लें कि RE का साइफर टेक्स्ट क्या होगा, तो RE का साइफर टेक्स्ट होगा, R को हम रिप्लेस करेंगे D से और E को हम रिप्लेस करेंगे F के साथ। तो मैं अगर ये कह दूं कि यहाँ पर से कोई भी नोटपैड ओपन कर दूँ, तो इस चार्ट के मुताबिक R और E इक्वल होगा किस चीज़ के, D और F के, DF। इसी तरह ST है, ठीक है ना जी। ये किसी ने हाथ रेस किया है शायद, जी आपने कुछ कहना? नमाज का टाइम हुआ सर, अज़ान हुई सर, नमाज का टाइम, ब्रेक ले रहे सर। बस ये क्लास पूरी कर लेते हैं, ठीक है ना। अब मैं कहता हूँ कि ये टॉपिक बस पूरा करें, फिर हम क्लास को स्टॉप कर लेते हैं, खैर है, लेकिन थोड़ा सा वेट करने, ये पूरा कर लें, ठीक है। अच्छा, अब आप देखें, यहाँ पर आप देखें, ये आ गया DF। अब नेक्स्ट क्या है, ST है, S और T। तो ये देखिए यहाँ पर है हमारे पास S और T, तो दोनों एक लाइन में आ रहे हैं। तो देखिए मैं इसके लिए क्या करता हूँ,
یہ دونوں چونکہ ایک لائن میں آ رہے ہیں تو میں اس کے کوئی اور سا وہ کنسیڈر کر لیتا ہوں. دیکھیں یہ تھوڑا سا میں نے چینج سا لیا, ٹھیک ہے. یہ ایس ٹی, تو ایس ٹی کے لیے جو رول ہے یہاں پر نیکسٹ پیج پر آپ دونوں فال ان دا سیم رو, اگر فال ان دا سیم رو تو ریپلیس ای لیٹر ٹو دا رائٹ, تو وہ رائٹ سائڈ پر اس کے ساتھ ریپلیس کرو. تو اگر فار ایگزامپل یہاں پر ہمارے پاس ہے ایس ٹی, تو ایس کا رائٹ کیا ہے, ٹی ہے, یعنی اس کے مطابق اس کا رائٹ کیا ہے, ٹی ہے. تو میں اس طرح لکھ لیتا ہوں, چلو یہاں پر یعنی ایس اور ٹی ہے, تو اس کے رائٹ کے اوپر کیا ہے, ٹی ہے, اور ٹی چونکہ اس رو میں لاسٹ ون ہے, تو اگر ہم اس کو ایسے فولڈ کر دیں, یعنی ہم اگر ایک کاغذ ہے نا اور اس کو فولڈ کر دیں, یعنی جیسے پیپ شادے کتنا ساس کو دی پر رائٹ بانے پر بیا سرازی ایل برازی, یعنی دیکھیں نا اس ٹی کو آپ فولڈ کریں نا اس ٹیبل کو, ٹھیک ہے نا. تو مطلب سنگے چلے کہ مونگے دا پیپ تینا ساز نکو اس طرح گولی کو کا نا, تو ٹھیک ہے اس سائڈ پر کیا آئے گا, رائٹ سائڈ کے اوپر ایل آئے گا, تو ٹی یہ دیکھیں ایل آ گیا. اچھا اب نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس کیا ہے, او ایف ہے, کیا ہے, او ایف. تو دیکھیں یہاں پر ہمارے پاس او ایف ہے نا, تو او اور ایف سیم کالم میں آ رہے ہیں. اب آپ دیکھیں میں اس کو تھوڑا سا دوبارہ کھینچ لوں, چلو ایسے میں کھینچ لیتا ہوں, ٹھیک ہے, تاکہ ہمیں تھوڑا سا آئیڈیا ہو کہ چینج امیجز ہیں, ٹھیک ہے نا. اچھا اب جب یہ آ گیا تو او ایف چونکہ سیم کالم میں لائے کرتے, تو او کے امیجیٹ نیچے ایچ ہے اور ایف کے امیجیٹ بلو جو ہے وہ پی ہے, تو ایچ اور پی کے ساتھ یہ ریپلیس ہوں گے, یعنی یہ ایچ اور پی کے ساتھ ریپلیس ہوں گے. تو ہمارے پاس اگر پلین ٹیکسٹ ہے یہ, یعنی پی ہے, ٹھیک ہے نا, اور تو یہ ہمارے پاس اس کا کیا آ جائے گا, سائفر ٹیکسٹ یہ آ جائے گا ہمارے پاس سی. آئی تھنک تھوڑی بہت سمجھ آ گئی ہوگی. ڈو یو انڈرسٹینڈ واٹ ایم آئی سینگ. پھر سے میں بتا دوں کہ آر ای جو ہے, دیکھیں آر یہ ہے اور ای یہ ہے, تو ڈفرنٹ رو اور ڈفرنٹ کالم میں ہے. تو جس سائڈ پر یہ ڈائیورٹ کرتے ہیں تو آر سے امیجیٹ بلو ڈی ہے اور ای کا امیجیٹ رائٹ جو ہے وہ ایف ہے, تو یہ ڈی اور ایف کے ساتھ یہ ریپلیس ہوگا. تو دیکھیں یہاں پر پھر میں آپ کو بتا دوں, اس کو میں نے ریپلیس کیا ڈی اور ایف کے ساتھ. پھر کیا ہے ایس ٹی, تو ایس ٹی کیا ہے یہاں پر ہمارے پاس, ایس اور ٹی سیم رو میں ایگزسٹ کرتے ہیں, تو سیم رو میں جب ایگزسٹ کریں گے تو اس کے امیڈیٹ رائٹ آپ نے لینا ہے. تو اس کا امیڈیٹ رائٹ کیا ہے, ٹی ہے, اور ٹی کو اگر ہم فولڈ کریں تو امیڈیٹ رائٹ کے اوپر یہ ایل آ جاتا ہے, تو اٹ ول بی ٹی ایل. اسی طرح جو او ایف ہے وہ بھی سیم کالم میں ایگزسٹ کرتے ہیں, تو او کا امیجیٹ لوور جو ہے وہ ایچ ہے اور ایف کا پی ہے, تو ایچ اور پی آ جائے گا. تو with this way we encrypt a plain text to the cipher text. جی شیراز, کوئی کوشچن ہے؟ اچھا اب اگر میں آپ کو دے دوں تو آپ نے تھوڑا سا یہ کرنا ہے خود. یہ اسکرین میں آپ کے ساتھ ڈائیگرام میں شیئر کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں میں نے اس کو انڈو کرتا ہوں, ٹھیک ہے نا, بلکہ انڈو بھی نہیں ہو رہا, بہرحال
आप लोगों ने क्या करना है, से फॉर एग्ज़ाम्पल ये एक टेक्स्ट है, इसको आपने इनक्रिप्ट करना है. सॉरी मैं इधर लिख लेता हूँ, ठीक है. अब्बासीन, आपने इसको इनक्रिप्ट करना अकॉर्डिंग टू दिस टेबल. आप लोगों ने इसको इनक्रिप्ट कर देना, ठीक है. तो देखिए इसमें ए बी एक पेयर बन जाएगा और ये ए एस दूसरा और वाई एन तीसरा पेयर बन जाएगा. तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि ए और बी सेम कॉलम में एग्जिस्ट करते हैं. हाँ, आप देखें ना यहाँ पर ए बी सेम कॉलम में एग्जिस्ट करते हैं. तो ए बी किससे रिप्लेस होगा? अगर हम इसको देख लें तो ये बी और आई के साथ रिप्लेस होगा. ए इस जो है किसके साथ रिप्लेस होगा? ए और एस. तो ए और एस फिर सेम कॉलम में है, तो ये बी और एक्स के साथ रिप्लेस होगा. और वाई एन जो है, वाई और एन फिर सेम कॉलम में है, तो ये जी और वाई के साथ रिप्लेस होगा. जी और वाई के साथ ये रिप्लेस होगा. सो विद दिस वे आपकी इंक्रिप्शन पूरी हो जाएगी. थैंक यू. आई एम डॉक्टर सैयद इरफानुल्लाह फ्रॉम अब्बासीन यूनिवर्सिटी, पेशावर.